अस्सलाम वालेकुम मेरीज़, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ्ते की एस्ट्रोलॉजिकल कैलकुलेशंस लेकर। ये वीक 3 अप्रैल से शुरू होकर सो ऑन 10 अप्रैल तक चलेगा। इस वीक एक ही तब्दीली है, लेकिन इतनी इम्पॉर्टेंट चेंज है कि वो आपकी ज़ात पर कई शोबों में अपना असर डालेगी। मरकरी आपके 12th एंगल पर था, वहाँ वो अनफ्रेंडली था, अब वो आपके फर्स्ट हाउस में होगा। ये एक फ्रेंडली एंगल है बट नॉट टू मच, बहुत फ्रेंडली नहीं है, लेकिन बहरहाल इससे जो जनरल फीलिंग मिलेगी वो भी तफसील से बयान करता हूँ। एंड जो स्पेशल फीलिंग्स हैं जो आपके लिए मज़ीद निखार की वजह बनेंगी वो भी बयान करूँगा। जब भी कभी मरकरी किसी अच्छे एंगल पर हो, एवरेज अच्छे एंगल पर हो या आइडियल अच्छे एंगल पर हो, तो उससे 4 बेसिक एडवांटेज मिलते हैं और ये सभी प्लैनेट्स को यकसा मिलते हैं। जो बेसिक एडवांटेज उनमें कंसंट्रेशन बढ़ने लगती है, डीप थिंकिंग इंक्रीज़ कर जाती है, पब्लिक इमेज अच्छा हो जाता है, फिर जब माइंड एबिलिटीज़ इन्हांस होने की वजह से जो आप प्लान्स करते हैं या दीगर ज़िंदगी में जो कारकर्दगी दिमागी तौर पर आप कर रहे होते हैं वो बढ़ जाती है। अंदाज़े गुफ्तगू मैजिकल हो जाता है एंड दूसरे लफ्ज़ों में आप अपनी बात को बहुत एक्सप्लेन कर सकते हैं, बहुत अच्छे अंदाज से सामने वाले के सामने रख सकते हैं। ये जनरल एडवांटेजेस हैं। मरकरी जब भी अच्छा हो ऐसा ही होता है। बट अब मरकरी जब आपके फर्स्ट हाउस में अच्छा होगा तो ये अब आपके लिए एक्स्ट्रा एंड स्पेशल एडवांटेजेस की वजह बनेगा। अब सुनिए, फर्स्ट हाउस में मरकरी का अच्छा होना आपके लिए शख्सियत के निखार की वजह बनता है। अब आपके मुंह से उस तरह की बातें या आपकी प्लानिंग या आपकी पर्सनालिटी से उस तरह की वाइब्स नहीं आएंगी जिससे लोगों को, सामने वालों को आपको कमज़ोर महसूस हो। आप आइडियल फील कराएंगे दूसरों को एंड आप अंदाज़े गुफ्तगू एंड अपीयरेंस आपकी बहुत स्ट्रॉन्ग होगी। ये उसका पहला एडवांटेज है जो शख्सी नौइयत का होता है। दूसरा एडवांटेज ये है कि बीइंग अ एरीज़ आपके यहाँ जितनी भी क्वालिटीज़ हैं जो सिर्फ आपको पता है कि मेरे अंदर हैं, जब आप एक्सप्लेन करेंगे तो सामने वाले को भी उसका असर महसूस होगा, जिससे आपका रेशो ऑफ सक्सेस बुलंद होगा। ये उसका दूसरा फ़ायदा। जो तीसरा एडवांटेज है वो यूनिक है। When your mind is so strong, very fast and effective, तो जो दीगर शोबों में प्लैनेट्स काम कर रहे हैं, जैसे आपका मार्स आपके 3rd एंगल पर काम कर रहा है और फर्स्ट हाउस में आपके सन काम कर रहा है, वीनस भी आपके फर्स्ट हाउस में काम कर रहा है। अब ये एक ऐसी सिचुएशन बनेगी कि दिमाग तेज़ हो गया जिससे सेहत अच्छी हो जाएगी, दिमाग तेज़ हो गया जिससे रिश्तेदारी के मामलात अच्छे हो जाएंगे, दिमाग तेज़ हो गया, अंदाज़े गुफ्तगू अच्छा हो गया, अपीयरेंस अच्छी हो गई, कंसंट्रेशन अच्छी हो गई, तो आप डिसाइसिव हो जाएंगे, आप ज़्यादा कैप्टन स्किल्स हो जाए, कैप्टन स्किल्स अर्न करेंगे। एक चीज़ हुई है लेकिन बाकी चीज़ों को ग्रोथ मिलना शुरू हो गई। आपके लॉन्ग टर्म प्लैनेट सैटर्न एंड जुपिटर 11th एंगल पर थे, जो पार्टनरशिप के कारोबार के लिए, जो रिलेशनशिप्स के लिए, जो सीखने या सिखाने के लिए बहुत अच्छे थे, इनको भी इस मरकरी की सपोर्ट की वजह से ग्रोथ आ जाएगी। तो ये तो हो गई टेक्निकल साइड। अब हम इसे सादा लफ्ज़ों में बयान करते हैं। इस वक्त प्लैनेटरी सेटअप, मार्स का 3रे घर में होना, सूरज, वीनस और मरकरी का पहले घर में होना, जुपिटर एंड सैटर्न का आपके 10th एंगल पर होना, ये एक ऐसा प्लैनेटरी सेटअप है जिसमें 4 तरह के एरीज़ को बहुत फ़ायदा है। ऐसे एरीज़ जो रियल एस्टेट इंडस्ट्री से रिलेटेड हैं, ऐसे एरीज़ जो खेल या खिलाड़ी, खुद खिलाड़ी हैं या खेल से वाबस्ता हैं, ऐसे एरीज़ जो तालीमी शोबे से वाबस्ता हैं, ऐसे एरीज़ जो लॉ से वाबस्ता हैं, ऐसे एरीज़ जो फैशन या फिल्म इंडस्ट्री से वाबस्ता हैं, ये सब को ग्रोथ आएगी। एंड स्टूडेंट्स स्पेशली, ऑल टाइप ऑफ स्टूडेंट्स, एवरेज स्टूडेंट्स भी एंड हाई लेवल जो बैनुल-अक़वामी तालीम या आला तालीम की कोशिशें कर रहे हैं, जो सिर्फ एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशंस कर रहे हैं वो भी, और जो एग्ज़ाम में से गुजर रहे हैं वो भी, उनकी कारकर्दगी बीइंग अ एरीज़ आइडियल होगी और उन्हें नेचुरल सपोर्ट मिल रही है। ऐसे इन्वेस्टर जो शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट करना चाहते थे, उनके लिए ये टाइम 4 अप्रैल के बाद अच्छा है। कुछ ही महीने, इन दिनों की हुई इन्वेस्टमेंट, अगले 15 दिन की, मरकरी ज़्यादा दिन यहाँ नहीं रहेगा, शॉर्ट टर्म प्लैनेट है, जल्दी यहाँ से निकल जाएगा। अगले 15-20 दिन में की हुई इन्वेस्टमेंट्स उन्हें जल्द बड़े रिवॉर्ड्स देने लग जाएंगी। स्टॉक एक्सचेंज के
کارکردگی کرنے والے یا پراپرٹی سے ریلیٹڈ یا ایگریکلچر سے ریلیٹڈ یہ سب پرفارمنسز اچھی ہوں گی. اینڈ وینس سن مرکری کی کنجنکشن، ایک جگہ اتنی پاورفل پلانٹس کا جمع ہونا آپ کو زیادہ ڈیسائزو، زیادہ پلان فل، زیادہ کیلکولیٹو، ود ہائی ویژنز، انویسٹمنٹس اینڈ ریلیشن شپ اچیومنٹس کی طرف لے جائے گا. سو ان اے سنگل لائنر ایریز آر آن دیئر بیسٹ فرام 4th of April سو آن. اب ایریز شکایت نہیں بنتی، شکایت تو پہلے بھی نہیں بنتی تھی. ایریز آر سو ٹیلنٹڈ، ویری کیلکولیٹو، ہمیشہ ہی بہت اچھے پلانس کر کے چلتے ہیں، بٹ اب ان کو نیچر بھی سپورٹ کر رہی ہے. تو سادہ لفظوں میں دماغ آپ کا اپنی نیچرل فلو پر بائی سپورٹ آف ٹائم، فزیکل ہیلتھ یا آرگن پرفارمنسز آن ٹریک، لک اینڈ ڈیسیجنز آن ٹریک، کیریئر اینڈ لو لائف از آن ٹریک. مجھے نہیں لگتا کسی چیز میں آپ کو اب شکایت ہوگی. اگر پھر بھی کوئی ایریز ایسا ہے جو اس وقت تک الجھا ہوا ہے اور الجھن سے ہی زندگی گزار رہا ہے تو اسے اپنے ٹریٹمنٹ کی طرف جانا چاہیے. ٹریٹمنٹ کا جو پروفیشنل فرسٹ سٹیپ ہے وہ پرسنل ڈائگنوسس ہے. جنرل ٹریٹمنٹ میں ایریز کو پتہ ہی ہے ان کا برتھ سٹون بلو سفائر ہے. بلو سفائر ایک کیٹلسٹ کے طور پر یوز کیا جا سکتا ہے جس سے آپ کی کچھ کمزوریاں، کچھ خرابیاں دور ہو جائیں گی. بٹ یہ اولڈ اسٹریٹجیز تھی جب جنرل ریمیڈی سے لوگ اپنے آپ کو ٹھیک کرنے کی کوشش کئی سالوں تک کرتے رہتے تھے. بٹ جو جدید اسٹریٹجیز ہیں وہ یہ ہے کہ پہلے اپنی ڈائگنوسس کرا لی جائے، اپنے ویک ایریاز کو، اپنے ویک پلانٹس کو، اپنی ویک فیلڈس کو ڈیفائن کر لیا جائے. جب وہ ڈیفائن ہو جائیں گی تو ان کے ٹریٹمنٹس بہت ایزی ہو جاتے ہیں. دیر از لاٹ آف ریمیڈیز، لاٹ آف پرسکرپشنز، آپ ایزیلی اس سے ریکور ہو سکتے ہیں. پرسنل ڈائگنوسس کے لیے یہ نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، آپ ان پر رابطہ کر کے اپنی کیلکولیشنز کروا سکتے ہیں. بٹ وہ فری فورم نہیں ہے ایریز، ہوپ فلی آپ انڈرسٹینڈ کریں گے. اس ہفتے کے لیے اتنا ہی. امید کرتا ہوں میں نے اپنے اس ایک ایونٹ کو جو مرکری آپ کے فرسٹ ہاؤس میں اپیئر ہوا اپنے ٹپیکل انداز میں سمجھا دیا. اینڈ بہت ساری انفارمیشن آپ تک پہنچ گئی ہوگی. بٹ پھر بھی کوئی ایسا کویسچن جو آپ کے دماغ میں ابھر رہا ہو اور آپ چاہتے ہیں کہ میں اس کو ایکسپلین کروں تو کمنٹس میں اظہار کر دیجیے گا. میں کوشش کروں گا کہ اگلی ویڈیوز میں اسے ڈیفائن کروں. ایک آخری بات کر کے پھر ہم لوگ اس ویڈیو کو ختم کریں گے. وقت انہی کا ساتھ دیتا ہے ایریز. یہ مجھے 18 سال ہو گئے اسٹرالوجی کرتے ہوئے پروفیشنلی. جو وقت کی قدر کرے، نہیں تو یہی ٹائم ایک ایسی بلا بن کر آپ کے سر پہ گرے گا کہ یہ آپ کو ضائع کرنا شروع کر دے گا. اینڈ دین آپ کے پاس صرف وقت ہی نہیں ہوگا، باقی سب کچھ ہوگا. آپ سب کچھ کرنا چاہتے ہوں گے بٹ ٹائم تھوڑا رہ جائے گا آپ کے پاس. سو جو ٹائم جس طرز کا بھی ٹائم اویلیبل ہو، جیسے آج کل مائنڈ کا ٹائم اویلیبل ہے، آج کل جسمانی قوت کا ٹائم اویلیبل ہے، آج کل پارٹنرشپس کا ٹائم اویلیبل ہے. یہ قدرت کی سپورٹ ہے، اسے کیچ کر لیجیے. تھوڑے دنوں بعد یہ نہیں رہے گا. آج کل گرمیاں ہیں پاکستان میں، سو گرمیوں کو جنہوں نے کیش کرنا ہے وہ کر لیجئے. گرمیاں سدا تو نہیں رہیں گی، 2-4 مہینے آپ کے پاس یہ ٹائم رہے گا. اس میں آپ نے جتنا کچھ اس سے ریلیٹڈ اپنے سمر سیزن سے ریلیٹڈ کرنا ہو کر لیجئے. اسی طرح انٹرنیشنلی جیسے جیسے موسم ہو، جو ٹائم بیہیویئر ہو، آپ کو کیش کرنا چاہیے. رات میں سونا رات کو کیش کرنے کے مترادف ہے. دن میں اٹھنا اور کام پر جانا دن کو کیش کرنے کے مترادف ہے. سردیوں میں بلینکٹ سیل کرنا سردیوں کو کیش کرنے کی طرح ہے. اگر گرمیوں میں کوئی آئس فیکٹری لگاتا ہے تو یہ گرمیوں کو کیش کرنے کی طرح ہے. ادروائز کام تو دوسرے بھی کیے جا سکتے تھے، لیکن اگر کسی سرٹن سیزن کو کیش کرنا ہو تو پھر پلانز اسی کے مطابق کرنا ہوتے. ہوپ فلی آپ میری کم بات کو زیادہ سمجھیں گے. اگر ٹائم کو آپ نے سمجھ لیا تو آپ ٹائم سے زیادہ فائدے نکال سکیں گے. دیٹس آل فرام مائی سائڈ. اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت دیجیے. ایریز جاتے جاتے اپنی دعاؤں میں ہمیں ضرور یاد رکھیے گا. چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا. آپ کی سبسکرپشن میری اور میری ٹیم کی حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے. اگلے ہفتے تک کے لیے اللہ نے کے بعد.